बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकंड ईयर फिजिक्स की इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर स्टार्ट हो। पथियर लेक्चर की मंगा कैपेसिटर और कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर डिस्कस करियो। नन मंगा जम कम टॉपिक थे कैपेसिटेंस ऑफ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। इन मंगा डिस्कस करो कि कम पैरेलल प्लेट कैपेसिटरी दागे द कैपेसिटेंस डिपेंड पर कम फैक्टर बने दे दागे द पारा बा यो मैथमेटिकल इक्वेशन यो मैथमेटिकल फार्मूला डिराइव करो। दागे मैथमेटिकल फार्मूला नंग पता लगी कि द कैपेसिटेंस ऑफ ए कैपेसिटर डिपेंड पर कम फैक्टर बने दे द कम सीजन सरा कैपेसिटेंस सेवा की द कम सीजन सरा द कैपेसिटर सलाहियत चिकम दे आगे इंक्रीज की और द कम सीजन सरा द कैपेसिटेंस सलाहियत और कैपेसिटेंस की आगे कमी जो राजी से डिस्कस को कैपेसिटेंस ऑफ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर परस के जंग सरा दा यो कैपेसिटर दे चिदागी यो प्लेट जंग सरा दा शो पॉजिटिव प्लेट शो आगे बनी चार्ज पॉजिटिव प्लेट डिपॉजिट और जंग सरा बल जंग सरा नेगेटिव चार्ज दे दी कैपेसिटर दी पॉजिटिव प्लेट जंग सरा कम पोटेंशियल दे आगा V1 शो और दा बल कैपेसिटर दी बल प्लेट चिकम पोटेंशियल शो आगा V2 शो उस मुदा खबर कड़ी पोटेंशियल ग्रेडियंट सास पर किताब किश्ते पोटेंशियल ग्रेडियंट मुझसे तवायु मुझे द रेशो बिटवीन द पोटेंशियल ग्रेडियंट नमंगा इलेक्ट्रिक फील्ड पर इक्वेशन डिराइव करो इलेक्ट्रिक फील्ड बजांग सर बराबरी इलेक्ट्रिक फील्ड बराबरी नेगेटिव ऑफ पोटेंशियल ग्रेडियंट द डेल्टा बी जंग सर पोटेंशियल डिफरेंस दी जंग सर आगा कम रेट सर चीज दी पोटेंशियल की चेंज राजी तो परस का जंग सर दी द्वाणु पमेंस की द डिस्टेंस दी दे नो जंग सर ई द पारा मंगा मैथमेटिकल इक्वेशन लिखले छि ई इज इक्वल टू माइनस डेल्टा वी डिवाइड बाई डी उसके परस का डेल्टा वी जंग सर पोटेंशियल डिफरेंस दे जेम चिदा जंग सर बराबर दे द V1 माइनस V2 या V2 माइनस V1 डिवाइड बाई डी उजिले चिम पमान पे की जरा बरकू जंग सर सराशी माइनस V2 प्लस V1 डिवाइड बाई डी या इज इक्वल टू V1 माइनस V2 डिवाइड बाई डी और दे डिफरेंस तमंगा जनरली से वही V और तो वायो E इज इक्वल टू V डिवाइड बाई डी द इक्वेशन जंग सर इक्वेशन नंबर 1 शो इन जंग सर इलेक्ट्रिक फील्ड से बराबरी पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड बाई डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट ऑफ कैपेसिटर चिकल जंग सर कैपेसिटर दी और द कैपेसिटर मंगा चार्ज को दी द्वाणु प्लेटून पमेंस के चिकम इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप शी द इलेक्ट्रिक फील्ड पारा जंग सर मैथमेटिकल इक्वेशन दे E इज इक्वल टू V डिवाइड बाई D इन V जंग सर द द्वाणु प्लेटून पमेंस के पोटेंशियल डिफरेंस और D जंग सर द द्वाणु प्लेटून पमेंस की स्मॉल डिस्टेंस द डिस्टेंस सुमरा स्मॉली इलेक्ट्रिक फील्ड बजंग सर सही स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड बई E इज इक्वल टू V डिवाइड बाई D द जंग सर यो इक्वेशन शो बल इक्वेशन बल यो टर्म का डिफाइन करो सरफेस चार्ज डेंसिटी तो दे प्लेटून पर सरफेस पर कम चार्ज डेवलप की अगर चार्ज जंग सर कियो शो हो दागे न मख की मंगसा पथियर लेक्चर की मंगा इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू इनफाइनाइट शीट ऑफ चार्ज की मंगा चार्ज डेंसिटी डिस्कस करिवा चार्ज डेंसिटी सतवई मंगो चार्ज डेंसिटी सतवई चार्ज पर यूनिट एरिया नजंग सर सिग्मा बानी मंग सर सिग्मा रिप्रेजेंट के मंग चार्ज डेंसिटी यो जंग सर चार्ज और ए जंग सर एरिया ऑफ द प्लेट द दिन मंगा टोटल चार्ज मालूम वाले शु का टोटल चार्ज मालूम दे द्वारो साइड ऑफ ए के जराबर को सिग्मा एन टू ए और क्यू डिवाइड बाई ए जरब ए कैंसिल शी नो सिग्मा एन टू ए इज इक्वल टू क्यू इन द क्यू द पारा जमा सर इक्वेशन सर आ गए चार्ज द पारा इक्वेशन आ गए सिग्मा एन टू ए ये जंग सर द इक्वेशन पदी की यूज की चार्ज इज इक्वल टू सिग्मा एन टू ए उस खबरदारा चिमंगा द चिमुंग चिकम इक्वेशन वेले दे इक्वेशन मंगा द चार्ज द पारा सवेल द कैपेसिटेंस द पारा ची मुंगल चिक्कियो इज इक्वल टू सी वी और सी द पारा इक्वेशन सरे
C is equal to Q divided by V. उसका फर्ज का ज़ैम ची दी द्वानो प्लेटून पे मैंस की जंग सरा विक्यूम दे नज़र बोलिकम विक्यूम बोलिकम नज़र सरा द विक्यूम द पारा कैपेसिटर बसशी Q divided by V. उस गोरी चिमंगा Q कीमत चिकम दे आगा पदी की पुट को Q is equal to the Q द पारा जंग सरा कीमत सरे सिग्मा n to A. Q कीमत जंग सरे सिग्मा n to A. टोटल चार्ज चिकम पदे प्लेट पर स्टोर की अब जंग से बराबरी Q is equal to सिग्मा n to A और सिग्मा जंग से सरा सरफेस चार्ज डेंसिटी यानी पर यूनिट एरिया के जंग सरा कम चार्ज मौजूद है आगे तुम सिग्मा वायु और कदीर हम पर टोटल एरिया के जरा बरको जंग सरा पर टोटल प्लेट पाने चिकम चार्ज राशि ना राशि सिग्मा n to A डिवाइड बाई V. उस खबरदारा चिवी मुंगा द सबर वी कीमत से मुंग मालूम आब जंग सरा मुंगा दी इक्वेशन में रहते शु ची इलेक्ट्रिक फील्ड सब बराबर V डिवाइड बाय D नो का परस कर दी नंग द इलेक्ट्रिक द वी कीमत रा वासु नो E ज़रब D इज इक्वल टू V नी दा D बा देता तराशिफ को नो E ज़रब D इज इक्वल टू V जंग सरा बा द वी कीमत सराशी सिग्मा n to A डिवाइड बाय E n to D. इन जंगसला द कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर द पारा चिकला जंगसला दी पेमेंट्स के सही विकी मौजूदी न सिग्मा ए डिवाइड बाय ई ज़रब डी. उस गोरा इलेक्ट्रिक फील्ड चूंकि दा जंगसला दो पैरेलल प्लेट दी जंगसला और द दो पैरेलल प्लेट पेमेंट्स के चिकम इलेक्ट्रिक फील्ड दा इलेक्ट्रिक फील्ड द पारा जंगसला इक्वेशन द सब बराबरी आगम सरा द इलेक्ट्रिक फील्ड द पार इक्वेशन गाज ला पे एप्लीकेशन की मूविलू ची इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन टू पैरेलल प्लेट कैपेसिटर जंग से बराबरी सिग्मा डिवाइड बाय एप्सिलॉन नॉट सिग्मा डिवाइड बाय एप्सिलॉन नॉट जंग सरबा द ई कीमत सरा शी सिग्मा डिवाइड बाय एप्सिलॉन नॉट. उस गुरी के पदी की मु कीमत पुट को C वैक्यूम सिग्मा ए और द ई पर जेबन कीमत पुट को सिग्मा डिवाइड बाय एप्सिलॉन नॉट ज़रब डी. उस दा से एप्सिलॉन नॉट जंग सरा डबल डिवीजन दे डबल डिवीजन जंग सरा सब बराबरी द ज़रब बराबरी न C वैक्यूम इज इक्वल टू सिग्मा डिवाइड बाय सिग्मा और एप्सिलॉन नॉट पर बरा ज़रब तो खीजी डिवाइड बाय डी न सिग्मा और सिग्मा बदेवल सरा शी दा बा कैंसिल शी और जंग सरा बसरा शी कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर बजंग से बराबर शी एप्सिलॉन नॉट ए डिवाइड बाय डी. द दी मैथमेटिकल इक्वेशन ना दा साबित शू जंग सरा द कैपेसिटेंस ऑफ ए कैपेसिटर डिपेंड पर कम से जुनबाने दे द कैपेसिटेंस ऑफ ए कैपेसिटर डिपेंड पर एरिया ऑफ द प्लेट पाने दे ए ना मतलब सरे एरिया ऑफ द प्लेट का परस का जंग सरा द दे कैपेसिटर द दे प्लेटून एरिया ज़्यादा हुआ न दई कैपेसिटर की बात द चार्ज स्टोर कवलू या द एनर्जी स्टोर कवलू काबिलियत दाब सेवाई या दी कैपेसिटर कैपेसिटेंस बसई दाब सेवा बई बल जंग सरा डिफरेंट कई द दी प्लेटून पमेंस के चिकम डिस्टेंस था पदी डिस्टेंस डिफरेंट कई कदा डिस्टेंस तुम रकम हुआ जंग सरा कैपेसिटेंस ही दाबा सेवा की बा चे कैपेसिटेंस सेवा की नो मतलब दाशो चे कब प्लेटून मंगे बल तरानिस देखो नो ददी सलाहियत बसकी इनक्रीज की बा और बल द्रेम जंगसरा ददी चिकम डिफेंड दे अगर डिपेंड दे जंगसरा पा परमिटिविटी बानी परमिटिविटी ऑफ द मीडियम वो चूंकि ददी द्वानो प्लेटून पमेंस की चिकम मीडियम यूज करी वा अगर मंगा वैक्यूम यूज कराओ पदी की इस कसम मीडियम निश्तरे जंगसरा इक्वेशन सरा गए वी सी वी ना मतलब वैक्यूम चली पेमेंट्स की शी जंग सरा परमिटिविटी अप्री स्पेस राला उसका परस का ददी पजेबानी मुंगा यो बला मीडियम यूज को अदी पजेबानी प्लास्टिक यूज को इन एनी डाई इलेक्ट्रिक या जंग सरा यो इंसुलेटर की दूँ नो ब्याबा ददी कैपेसिटर सलाहियत वसरा चेंज की राजी चोस डिस्कस को चीज़ असर बा द डाई इलेक्ट्रिक सर की राजी चोस डिस्कस को चे
कपरस का द द्वाणो प्लेटून په منځ کې موږ یو بل میډیم انسرټ کو نو د دې په کیپیسټنس باندې به څه اثر کیږي د دې کیپیسټنس به سیوا کیږي که کیپیسټنس به کمیږي ان شاء الله په نیکسټ ټاپک زموږ سره په الکتریک پولرایزیشن کې موږ په ډیټیل سره ډسکس کوو خو نن تاسو دا معمولی کنسپټ کلیر کول لپاره زه شارټ غونډه کې ډسکس کوم چې دا ډای الکتریک یو د یو انسولیټر د انسرټ کولو سره په کیپیسټنس باندې څه اثر کوي فرض کړه دا زموږ سره یو کیپیسټر دی د دې نیگیټیو پلیټ شو او د زموږ سره پازیټیو پلیټ شو او دې ته موږ بیټري پرووایډ کړو چې دا پوټنشل ډیفرنس وی دی نو چې کله موږ بیټري پرووایډ کړه نو دې دوانو پلیټونو په منځ کې هم زموږ سره پوټنشل ډیفرنس ډیولپ شي هغه پوټنشل ډیفرنس دا میئر کول لپاره موږ دلته ولګو اولټ میټر دا میئر کوي د دې دوانو پلیټونو په منځ کې د پوټنشل ډیفرنس اوس چې کله زموږ سره د سی دپاره موږ ایکویشن ویلو چې سی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای وی نو زموږ سره د دې کیپیسټنس به څه راځي سی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای وی اوس وی موږ نوټ کوو که فرض کړه اوس موږ دا وی راکمو نو زموږ سره به د دې دا صلاحیت څه کي سیوا کیږي به وی به موږ څنګه راکمو اوس په دې په ریمینس کې مخکې څه وه ویکیوم وه هېڅ قسم میډیم نه وه اوس موږ په دې کې یو میډیم کېښودله چې کله موږ میډیم کېښودله دغه میډیم ته موږ څه وایو ډای الکتریک ورته وایو یا انسولیټر ډای الکتریک هغه انسولیټر ته وایي چې د الکتریک فیلډ کې هغه پولرایز شي په هغې باندې پولز کریټ شي نو داسې میډیم ته موږ څه وایو داسې انسولیټر ته بیا موږ ډای الکتریک ورته وایو د دې دواړو پلیټونو په منځ کې ما یو ډای الکتریک کېښودله او ډای الکتریک کې به دا خاصیت وي چې هغه به د الکتریک فیلډ کې هغه به پولرایز کېږي اوس که فرض کړه دا میډیم ما کېښودله او دا پولرایز شوه په یو ان باندې پازیټیو چارج او په بل باندې نیګیټیو چارج مخکې د الکتریک فیلډ ډایرکشن څه و د پازیټیو نه نیګیټیو طرف ته و اوس چې کله دا ډای الکتریک پولرایز شوه نو د هغې ډایرکشن د دې پازیټیو نه نیګیټیو طرف ته شو نو دا چې کله دا ډای الکتریک پولرایز شو دا به دا الکتریک فیلډ څه کي ریډیوس پکې الکتریک فیلډ به څه کي راکم به کړي ولې به راکم کړي ځکه چې مخکې د الکتریک فیلډ ډایرکشن داسې و اوس دلته چې کومه الکتریک فیلډ ډیولپ شو د هغې ډایرکشن د دې فیلډ په اپوزیټ ډایرکشن کې دی دا به الکتریک فیلډ ریډیوس کړي او چې کله الکتریک فیلډ ریډیوس شو نو موږ دا خبره کړې وه چې E is equal to V divided by D چې کله الکتریک فیلډ راکم شو نو E ضرب D is equal to V نو د دې دواړو په منځ کې به د پوټنشل ډیفرنس هم راکم شي اوس که فرض که موږ اولټ میټر ښودلی نو چې اولټ میټر موږ ښودلی دا اولټ میټر چې کله موږ د دې دواړو پلیټونو په منځ کې میډیم انسرټ کړه نو هلته به موږ ته اولټیج کموي اولټیج به څه شي ریډیوس به شي د دواړو پلیټونو په منځ کې به د پوټنشل ډیفرنس ریډیوس شي او چې کله پوټنشل ډیفرنس ریډیوس شي نو موږ دا خبره کړله چارج کې به خو څه کمی نه راځي چارج چې کوم پلیټونو باندې سټور دی هغه به هم کانسټنټ به یا به چې مخکې څومره موجود هغه به وي خو چې کله زموږ سره موږ ته پته چې سی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای وی اوس ګورئ چې کله موږ میډیم انسر کړه او د هغې میډیم به څه نه څه پرمیټیویټي به وي هغې یا موږ سره د هغې ریلیټیو پرمیټیویټي اف سایله آر راغله اوس ګورئ چې کله وی زموږ سره ریډیوس شو دا الکتریک فیلډ ریډیوس شو چې الکتریک فیلډ ریډیوس شي نو زموږ سره به پوټنشل ډیفرنس د دواړو پلیټونو په منځ کې څه شي ریډیوس به شي چې کله الکتریک زموږ سره پوټنشل ډیفرنس ریډیوس شو او چارج زموږ سره کانسټنټ وي نو چې وی کمې نو دې دا سی به څه کېږي دا به انکریز کېږي به ځکه چې دا دواړه یو بل ته انورسلی پروپورشنلی نو پوټنشل ډیفرنس چې کله موږ ریډیوس کوو نو زموږ سره به کیپیسټنس څه کېږي دا به انکریز کېږي د دې مطلب دا شو چې که فرض که موږ د دې پلیټونو په منځ کې یو ډای الکتریک میډیم انسرټ کړو نو زموږ سره به د دې کیپیسټنس څه کېږي دا به انکریز کېږي به او که پر موږ دا ایکویشن ویلو چې سی از ایکول ټو اپسایلون ناٹ اے ډیوایډ بای ډي که فرض کا دا زموږ سره د فری سپیس لپاره شو خو که د فری سپیس په ځای باندې موږ بله میډیم انسرټ کړو نو بیا به زموږ سره ایکویشن سره راځي اپسایلون ناٹ او اپسایلون آر به سره راځي ډیوایډ بای ډي ان دې مطلب دا شو چې که فرض کا د دې کیپیسټنس ډیپینډ په دریو فیکټر باندې راغی یو زموږ سره ایریا اف د پلیټ بل ډسټنس بټوین د پلیټ بل پرمیټیویټي اف د میډیم چې داسې میډیم موږ انسرټ کړو چې د هغې ریلیټیو پرمیټیویټي هاي نو بیا به زموږ سره د دې کیپیسټر صلاحیت به ورسره انکریز کېږي
ini zamung sara the capacitance depend pa medium bani ham sho the medium insert kawul saraba the capacitor capacitance ki increase ki giba